आखिरी किनारे पे तानिया ताही नावल किस नंबर 4 बेजाद अली शाह ब्रिगेडियर अली शाह शहीद हो गया। ये वो आखिरी अल्फाज है जो वो अपनी ज़िंदगी में कभी सुनना नहीं चाहता था। बट पंजा पंजा सा शौकीन सा वो बोला। हर शय का रंग फीका सा पड़ गया था। उसका वजूद रफ्ता रफ्ता ठंडा पड़ने लगा। दूसरी तरफ फ़ोन खटक से रख दिया गया। उसने दोबारा कॉल मिलाई। कॉल जिसने कर दी वो आदमी थी। उसके मामू का घर नीचे फ़ोन पर ही उसे सारी इत्तलात दे देते। उसने अपने हाथ में काम था मोबाइल देखा। हवा जैसे इतनी तेज़ होगी कि उसे उड़ाकर कहीं पटकते। हरा खुश्क हो गया और वो तन्हा रह गया। वो बाहर दौड़ लगाता, अंदर भागता, कहाँ जाता। उसी अधेड़पन में शजर उसके नज़दीक आया। क्या हुआ, यहाँ क्यों खड़ा है? शजर के सवाल पर बेज़ाद ने सिर्फ अपने पाँव को शजर पर उठाया। बेज़ाद शजर हैरान हुआ। वो 21 साल का था और वो पिछले 3 सालों से एक दूसरे के साथ थे। उसने एक बार भी उसे रोते या खौफज़दा नहीं देखा था। वो अपने बाप का लाडला था और शायद बाप उसका। क्या हुआ? शजर ने उसे छोड़ दिया। अलीशा शहीद हो गया। काली काली आंखों से वो बोला तो शजर को धचका लगा। वो 2 कदम दूर हुआ। लेकिन कैसे, क्यों? अलीशा किसी भी मिशन में शामिल नहीं थे। शजर का दिमाग तेजी से हरकत करने लगा। बेज़ाद होश में आओ, उठो! शजर चिल्लाया। बेज़ाद बैठता जा रहा था। बेज़ाद, ऐसा नहीं हो सकता, किसी का मजाक किया होगा। चलो मेरे साथ। शजर ने उसे उठाया। बेज़ाद ने अपने गालों पर गीलापन महसूस किया था। वो उठा और बस भागते हुए दिखाई दिया। कहाँ जा रहे हैं ये दोनों? नाना की आवाज़ पर भी वो ना रुके और गाड़ी में सवार होते निकल गए। ब्रिगेडियर अली शाह को दफनाते हुए 16 तोपों का सलाम दिया गया। आधे घंटे में ये खबर फैली और आधे घंटे में ब्रिगेडियर अली शाह को दफना दिया गया। उसकी कब्र पर फूलों की बरसात की। बड़े बड़े आर्मी अफसरान खामोश खड़े थे और अली शाह का कोई नहीं था वहाँ, ना उसकी बीवी ना बेटा। वो तन्हा ही अजनबियों में दुनिया फ़ानी से कूच कर गया। जबकि दूसरी तरफ उन लोगों का सफ़र अच्छा खासा लंबा था। कम से कम भी अगले दिन शाम में वो लोग पहुंचे। अली शाह को दफनाए हुए एक दिन गुजर गया था। वो जज्बाती हो ही नहीं सकता था कि आर्मी अपने रूल्स हर शख्स पर लागू करती थी, किसी के लिए कुछ नहीं बदल सकती। वो दौड़ता हुआ बाप के कमरे में आया और वहाँ वीराना देख कर एक बार फिर उसे लगा वह हवा में मुल्क हो गया हो। सर बेजाद अली शाह आ गया है। कर्नल ज़िया को इत्तला मिली तो उन्होंने सर हिलाया। आने दो। दरवाज़ा नॉक किए बिना अंदर दाखिल हुआ तो उनके पेशानी पे चतून से पड़ गई और उसने बाहर निकल के बुलाई हुई आवाज़ में दोबारा अंदर आने की इजाज़त मांगी तो उन्होंने इजाज़त दी और वो अंदर दाखिल हुआ। दोनों ने सलूट मारा और तन कर खड़े हो गए। कर्नल ज़िया अपनी जगह से उठे और सुर्ख निगाहों से बस सामने देख रहा था। मुझे अफसोस है अली शाह की मौत का। उसके इशारे पर हाथ रखकर वो थपथपाने लगे। बेज़ाद के वजूद में बेचैनी से कई सवाल सर तोड़ रहे थे। लेकिन शायद हमारा एक रैंक है बेज़ाद जो हमें किसी भी वक्त कहीं भी मिल सकता है और इसी रैंक के लिए हम यहाँ हैं और कोशिशों में लगे हुए हैं। उन्होंने कहा। बेज़ाद के गाल पर आंसू गिरा। मैं आई आस्क अ क्वेश्चन प्लीज़ सर, वो कतरे भरी हुई आवाज़ में बोला। यस, उन्होंने इजाज़त दी। डैड इस मिशन में शामिल नहीं थे। फिर वो कैसे शहीद हुए? उसके सवाल पर सबसे पहले तो उन्होंने उस रिश्ते पर टोक दिया जो वो कह रहा था। ब्रिगेडियर अली शाह किसी मिशन में शामिल नहीं थे सर। उनकी ड्यूटीज़ ट्रेनिंग्स पर थी। वो संभल कर तस्हीह करता बोला। कर्नल ज़िया ने उसे गौर से देखा। 21 साल एक लापरवाह लड़का समझता था वो उससे। मेरे ख्याल से ये सवाल नहीं बनता आपका। वो अपनी जगह पर बैठ गए। मैं आपके गम में शामिल हूँ लेकिन ये असूल है, जो आया उसे जाना भी है। हम फिर कभी बात करेंगे इस मौज़ू पर। आप अपनी ट्रेनिंग पर फोकस करें। सर मैं आई आस्क वन मोर क्वेश्चन प्लीज़? वो संजीदगी से सर हिला के शजर इस दौरान ही खामोश था। बेज़ाद की कैफियत से वाकिफ था। कहाँ है वो? जन्नत में, उन्होंने मुख्तसर जवाब दिया। बेज़ाद ने उन पर निगाह उठाई। स्पार्ट चेहरे से वो उसे देख रहे थे। उसका दिल किया उनका गिरबान पकड़ ले। उसके बाप को आखिरी बार भी देखने नहीं दिया लेकिन वो सलूट मारता वहाँ से निकल गया। बेज़ाद शजर ने पीछे से पुकारा मगर वो अली शाह के कमरे में चला गया और उसने लॉक कर लिया खुद को। बाप के कपड़ों से चिमट कर वो 21 साला लड़का खूब रोया था। उसे अपने बाप से बहुत मोहब्बत थी। उसे लगता था उसका बाप शेरों जैसा है, उसके आगे किसी ढाल की तरह खड़ा है। उसके बाप ने हमेशा उसे अहमियत दी थी। भले सामने उसकी अपनी माँ होती, नानी होती या फिर अनीसा। वह एक सवाल भी नहीं कर सकता था। वो मुखालफत नहीं कर सकता था। वो चिल्ला नहीं सकता था कि ये रूल्स के खिलाफ था। पूरे 2 दिन वो बाहर नहीं निकला। शजर ट्रेनिंग पर जा चुका था। बेज़ाद को वार्निंग मिल रही थी लेकिन फ़िलहाल वो इस सिचुएशन में था ही नहीं कि कुछ सोच पाता न कर पाता। उसने शावर लिया। कम से निढाल वजूद घसीट कर वो कमरे से निकला और कैंटीन तक आ गया। वहाँ उसके साथी, दोस्त, अहबाब सब अली शाह का जिक्र करने लगे। वो खामोशी से खाना लेकर पलटा कि निगाहों ने शजर अब्बास को तलाशना चाहा लेकिन वो नहीं था। वह हैरान था लेकिन गम ज़्यादा होने के बायस वो वहाँ से दोबारा अपने बाप के कमरे में आ गया। वो गमज़दा सा दिखता और भी हसीन लग रहा था। उसकी डिम्पल्स की नुमाइश हुई ना थी 2 दिन से। वो कमरे में आया और उसने एलसीडी ऑन कर ली। ब्रिगेडियर अली शाह गद्दार था। एक ऐसा गद्दार जिसे मार देना बेहतर था। उसे लुकमा भी अंदर ना उतरा। वो वॉल्यूम तेज़ कर गया।
शायद सुनने में गलती हुई हो उसे। अपनी जगह से उठता हुआ एलसीडी को हैरानगी से देख रहा था। उसका सेल फोन बजने लगा। उसने कॉल अटेंड की। नानो थी, रो रही थी। अलीशा। वो रोई। उसकी आंखें भी भीग गईं। लेकिन ये क्या था जो न्यूज़ में चल रहा था? और कर्नल ज़िया चिल्ला चिल्ला के सब बयान बता रहे थे कि वो शहीद हुए थे। तो गद्दारी कैसी? उन्होंने अपने मुल्क, अपने वतन के लिए बहुत कुछ किया था। वो जानता था। उसने फ़ोन कर दिया। एक लुकमा भी हराम हो गया था उस पर उस वक्त। एक आर्मी ऑफिसर कैसे गद्दार हो सकता है सर? एक सहाफ़ी ने पूछा। कर्नल ज़िया मुस्कुराए। बिल्कुल, आर्मी ऑफिसर भी इंसान होते हैं और अगरचे उनकी तरबियत वफादारी, दयानतदारी और वतनी पर मबनी होती है, मगर बाज़ औक़ात हालात में गद्दारी का इम्कान हो सकता है। ब्रिगेडियर अलीशा ज़ाती मफाद के लिए दोहरी वफादारी पर उतर आया था। वो हमारे पड़ोसी दुश्मनों से जा मिला था और हमारे मुल्क को नुकसान पहुंचा रहा था। तो ऐसी सूरत हाल में आर्मी सख्त कार्रवाई करेगी। हम अपनी कौम, अपने वतन के आगे किसी को नहीं देखेंगे, भले वो हमारे अपने ही क्यों ना हो। पाकिस्तान की 24 करोड़ अवाम की जिम्मेदारी हमारे कंधों पर है। उस जिम्मेदारी से हम कभी पीछे नहीं हटेंगे। कर्नल ज़िया के बयान पर उनके नाम के नारे बुलंद हुए, जबकि अगली न्यूज़ में ब्रिगेडियर अली शाह के पोस्टर को जलाया जा रहा था। उसके हामियों को मारा पीटा जा रहा था। एक उद्यम था जो वो अपनी आंखों के सामने देख रहा था। खींच कर रिमोट उसने एलसीडी को मारा और कमरे से बाहर निकल गया। वो सीधा मेस से बाहर निकला और इस एरिया में आ गया जहाँ अफसरान के ऑफिस थे। उसके मिजाज इस वक्त इतने कड़वे थे कि वो बिला झिझक सब कर देता। उसे आर्मी की इज्जत, उसके रूल्स की कोई फिक्र नहीं थी। उसके बाप पर इल्ज़ाम लगाया जा रहा था और जब उसे पता चला कि वो कत्ल हुआ है तो उसका बस नहीं चला आग लगा दे वो एक एक चीज़ को। जबकि वो फौजी ट्राउज़र और ब्लैक शर्ट में ऊंचा लंबा कसरती वजूद का मालिक वो चलता हुआ जनरल हारून के कमरे में दाखिल हुआ। उसे देखकर खड़े हो गए। वो अली शाह के बेस्ट फ्रेंड थे और बेज़ात उनसे बहुत फ्रैंक था। 2 दिनों में एक बार वो उनसे नहीं मिला था और अब ये खबर सुन के फ़ौरन उनके पास पहुंच गया। ये कैसी न्यूज़ है? उसका पहला सवाल यही था। आप लोगों ने कहा डैड शहीद हुआ है, लेकिन उनका कत्ल हुआ है और उनको आप लोगों ने मारा है। क्यों? वो धाड़ा यहाँ तक कि उसका बस नहीं चला कि वो सबको खून कर दे। देखो बेज़ात, ये हकीकत है जो न्यूज़ में चल रही है। और हकीकत से मुँह फेरने के बजाय तुम्हें उसे कबूल कर लेना चाहिए। वो गद्दार हो गया। वो तहम्मुल से बोली। कैसे? कैसे गद्दार हो गए थे? वो मेस में ट्रेनिंग से ड्यूटी पर थे और अगले साल रिटायरमेंट लेने वाले थे। क्योंकि मैं कैप्टन की सीट पर जाता। वो गद्दार नहीं थे, वो कराया। जनरल हारून संजीदगी से उसे देखने लगे। आप लोग कैसे कैसे कर सकते हैं उनके साथ ये सब? मैं जानता हूँ, मेरा बाप हुब्बुल वतन था। वतन के लिए वो अपनी जान दे सकता था और आप लोगों ने उन्हें गद्दार बना के मार दिया। गद्दार की सज़ा मौत ही है। वो खफगी से उसे देखते बोले। कहाँ लिखा है सर? मैं पढ़ चुका हूँ सब। दफ़ा 131 पाकिस्तान पैनल कोड। कहाँ मिल गया? दफ़ा 121 पाकिस्तान आर्मी एक्ट 1992 और इन दफ़ात के मुताबिक किसी गद्दार को भी आप लोग जान से नहीं मार सकते। कानून कहाँ मर गया था? अगर बिलफर्ज वो गद्दार भी थे, आप लोगों ने उन्हें मार दिया, फिर दफना दिया। क्यों क्यों किया ऐसा? उसने उनकी टेबल पर से कांच का शो पीस उठा के दीवार में दे मारा। बेदात अली शाह गद्दार के बेटे हो। तुम चाहो तो तुम्हें भी मरवा सकता हूँ, वो सख्ती से बोले। बेज़ात बेखौफ निगाहों से उन्हें देखने लगा, जबकि वो उसके रवैये पे काफ़ी बरहम दिख रहे थे। अजीब बात है, उसके बाप को मार के वो सब ये चाहते थे कि वो रोज़ मरे। सर मुझे मरवा दे, वरना मैं चैन ना लेने दूँगा और ना ही कुछ चैन से बैठूँगा। तो कहता वो वहाँ से निकल गया। उसकी आंखों में वो जुनून दिख सकते थे। उसके निकलते ही उन्होंने फ़ोन उठाया। बेज़ात अली शाह को मार दो, मुख्तसर बात करके कॉल बंद कर दी। शजर सामने से ही आ रहा था। तुम्हें पता है उन लोगों ने क्या किया है मेरे साथ? मेरे बाप को बेकसूर मारा। शजर बेकसूर? मैं उन पर केस चलाऊँगा। मैं छोड़ूंगा नहीं कर्नल ज़िया और कर्नल हारून को। वो गुस्से की शिद्दत से सुर्ख हो रहा था। वो गद्दार ही थे, गद्दार हो चुके थे। अगर रियासत की पॉलिसियाँ समझ ना आए तब भी हम इन पॉलिसियों को अपनी मंशा के मुताबिक करने के लिए धमकियाँ नहीं दे सकते कि मैं दुश्मनों से जाकर मिलूँ। फिर सारे सबूत हैं मेरे पास। तुम गद्दार के बेटे हो। बेज़ात खामोशी से यहाँ सब कुछ छोड़कर कुछ चले जाओ, वरना ये जंग बहुत गहरी हो जाएगी। वो अपने कानों पे यकीन कैसे कर लेता कि ये शजर बोल रहा है, जिसके पास ये अल्फाज होते थे कि बस यार तेरा बाप दुनिया का ज़बरदस्त आदमी है। मैं उसे आइडियलाइज़ करता हूँ। मेरी नज़र में उससे ज़्यादा खरा ऑफ़िसर कोई नहीं। शजर वो हैरान था। हाँ, यही सच है। तुम्हें सबूत चाहिए? उसका हाथ पकड़कर वो उसे एक कमरे में ले आया जहाँ मुजरिमों की पूछताछ होती होगी। शायद ये जगह उन लोगों के लिए आम थी। शजर ने उसके सामने तस्वीरें फेंकना शुरू कर दी। बेज़ात उन तस्वीरों को देखने लगा। इन तस्वीरों में अलीशा भारतीय ऑफ़िसर से हाथ मिला रहा था, उसे कुछ चीज़ें दे रहा था, कुछ मामला था। कहीं कुछ और कहीं ये बात कोयलों पर भी चलते हुए कहता कि अलीशा गद्दार है। बेज़ात तब भी ना मानता। उसने वो शायद तस्वीरें फाड़ दी। ये सब झूठ है। तुम लोग ये एविडेंस मुझे दिखा रहे हो। मैंने देखा है अपने बाप को और इस मुल्क के लिए जानिसार करते। ये सब फेक है। हुआ कुछ और दिखाया कुछ और जा रहा है। अनीसा कहाँ है? बेज़ात के सवाल पे शजर ने सर झटका।
میں منیسا کو اپنی جان کا خطرہ تھا تبھی وہ USA چلی گئی ہیں، ہمارے افسران نے انہیں خود بھیجا ہے۔ دیکھو بہزاد، میں جانتا ہوں تمہاری یہ فیلنگس نیچرل، مگر یہ آدمی ہے یہاں جذبات اور احساسات نہیں دیکھے جاتے، یہاں آنکھوں دیکھا سچ ہے، اور بس ماضی اور پشے پوچھ کیا ہے اس کے لیے تمہیں عدالتوں کے دھکے کھانے ہوں گے۔ تم جاؤ بہزاد، یہاں سے چلے جاؤ۔ وہ شجر کو دیکھ رہا تھا اور بس دیکھتا رہ گیا، اس نے اپنے گال صاف کیا اور ٹیبل پر مکہ مارتا کھڑا ہوا۔ تم بھی تم بھی سے کیا مراد ہے؟ یہی سچ ہے، تمہارا باپ غدار تھا اور مجھے افسوس ہے کہ کبھی میں نے اسے پسند کیا تھا کہ میں اس کے جیسا بنوں۔ شٹ اپ! اس کی دھاڑ دور دور تک گونجی تھی اور کسی شکاری کی طرح اسے شجر کی گردن جکڑ لی۔ میں بات کی تہہ تک جاؤں گا شجر، اگر میرا باپ غدار نکلا تو اس کی قبر بھی کہیں نہیں دیکھوں گا۔ غدار نکلا تو اس کی قبر بھی کبھی نہیں دیکھوں گا، لیکن اگر وہ غدار نہ ہوا، خدا کی قسم شجر، تم مجھے بہت اچھے سے جانتے ہو، ایک ایک کو زمین میں گاڑ دوں گا اور پہلے تم ہوگے۔ اس نے جھٹکے سے اس کی گردن چھوڑی اور وہاں سے نکل گیا۔ چلے جاؤ یہاں سے بہزاد، چلے جاؤ یہاں سے، اب تمہیں کچھ نہیں ملے گا بہزاد۔ شجر پیچھے سے چلایا لیکن بہزاد آگے نکل گیا۔ وہ ان پھٹی ہوئی تصویروں کو ساتھ لے گیا تھا اور ایک بار پھر بہزاد علی شاہ اپنے باپ کے کمرے میں بند تھا۔ یہ خطرہ ہے۔ سنجیدگی سے کمرے کی خاموش فضا میں آواز بلند ہوئی۔ ہم ہمارے ملک کے لیے، ہماری قوم کے لیے، مجھے لگتا ہے اس خطے کو خاموشی سے ختم کر دینا چاہیے۔ وہ بڑے بڑے افسران کے بیچ بیٹھا تھا۔ علی شاہ بھارت کے ساتھ مل کر پاکستان میں کوئٹہ میں ایک بہت بڑا بلاسٹ بنانا چاہ رہا تھا۔ اس بلاسٹ سے تو لوگ بچ گئے، لیکن بہزاد کی تباہی سے بچنے کے لیے بہزاد کا مر جانا بہتر تھا۔ ان سب کا آپسی فیصلہ ہوا۔ شجر حیرانگی سے انہیں دیکھنے لگا۔ وہ اب کرنل جنرل کے ساتھ بیٹھ رہا تھا، اس کے لیے خوش قسمت تھی، لیکن بہزاد کو مار دینے کے خیال سے وہ پریشان ہو اٹھا۔ یہ کام تم کرو گے؟ کرنل ہارون نے اس کے ہاتھ میں بندوق تھما دی۔ ساؤنڈ پروف ہے، اس کی آواز پیدا نہیں ہوگی، تم خاموشی سے یہ کام کر دو۔ تمہیں کیپٹن کی پوسٹ پر ڈائریکٹ لے جائیں گے۔ وہ اس کا شانہ تھپتھپاتے بولے، جبکہ وہ اپنے ہاتھوں کی لرزش کو قابو کرنے کی کوشش کرنے لگا۔ اس کی گردن پہ شدید دباؤ تھا، وہ ایک دم پھیٹ کر اٹھا، چاروں اور اندھیرا تھا۔ وہ اس کی گردن شدت سے دبا رہا تھا۔ شجر! وہ پہچان گیا۔ شجر کا ہاتھ ایک لمحے کے لیے جھک کر گیا اور بہزاد نے اس کی پیٹھ میں لات ماری۔ شجر بخوبی جانتا تھا بہزاد کے پاس ہر قسم کا موو تھا۔ لڑنے کے لیے اس کے باپ نے اسے بہت کچھ سکھایا تھا اور وہ لاپرواہ ضرور تھا لیکن کم عقل نہیں۔ اور یہ بات سب کو کھٹک رہی تھی۔ وہ لائٹس آن کرتا کہ شجر کھڑکی سے کود کر فرار ہو گیا۔ بہزاد نے اپنی گردن پر ہاتھ رکھا۔ اسے اب سب سمجھ آ رہی تھی۔ وہ لوگ شجر کو ٹریپ کر چکے تھے اور وہ کم عقل انسان ہو بھی گیا تھا۔ اسے شجر سے نفرت تو اسی وقت ہو گئی تھی جب وہ اس کے باپ کے خلاف بول رہا تھا۔ اب یہاں سب اس کے دشمن تھے جو اسے کسی بھی وقت مارتے تھے۔ اگلی صبح وہ کرنل ہارون کے آفس میں پہنچ گیا، خاموشی سے ان کے سامنے کھڑا تھا۔ مجھے یہاں سے جانا ہے، اس نے سنجیدگی سے کہا۔ آج میں چھوڑ کر جاؤ گے؟ کیونکہ میرا کوئی نہیں ہے اب یہاں۔ اس کا لہجہ جذبات سے بکھرا بکھرا تھا۔ گڈ، اینی ویز تم جا سکتے ہو، وہ سنجیدگی سے بولے۔ آپ کو یاد ہوگا ڈیڈ کی پراپرٹی ہے یہاں۔ پتہ ہے مجھے، وہ پراپرٹی کسی کو نہیں دی جائے گی۔ ان پیپرز پر سائن کریں، میں ہوں یا نہیں، اس جگہ کو سیل کر دیا جائے گا، لیکن میری ڈیڈ کی پراپرٹی میں حکومت کے حوالے یا آپ لوگوں کے حوالے نہیں کروں گا۔ کرنل ہارون مسکرائے۔ کتنا ناسمجھ لگتا تھا اس وقت انہوں نے ان سب پیپرز پہ سگنیچر کیے اور بنا دیکھے کیے۔ جاؤ اپنی زندگی سکون سے جیو، تمہیں کوئی تنگ نہیں کرے گا، وہ مسکرا کے بولے۔ کہاں جاؤ گے؟ ان کے سوال پہ وہ بے دہانی میں کہہ گیا، نانو کے گھر، اور باہر نکل گیا۔ کرنل ہارون نے فون اٹھایا تھا۔ وہ سب چھوڑ کر آ گیا تھا، اسے سمجھ آ گئی تھی وہ کچھ نہیں کر پائے گا۔ وہاں کوئی نہیں تھا۔ جب اس کا دوست، اس کا یار ہی اسے مارنے کو پہنچ گیا تو اس کا کون تھا؟ وہ شجر سے ملا ہی نہیں واپسی پر۔ وہ ٹوٹے ہوئے دل اور شکستہ قدموں سے لوٹا اور نانو سے لپٹ کر بہت رویا۔ وہ اسے سنبھال رہی تھی، اسے پیار کر رہی تھی، وہ بچہ بن گیا تھا۔ سسک سسک کر باپ کو یاد کرتا رو رہا تھا۔ اس کے ساتھ ہوئے زیادتی نانو کو بتا رہا تھا۔ اس کی ماں بھی آ گئی، اس کی آنکھیں بھی بیٹی کی حالت دیکھتی بھیگ گئیں۔ وہ پہلی بار ماں کے گلے لگا تھا، وہ رو پڑا تھا۔ باپ سے اتنی محبت تھی اسے کہ غم اس برداشت نہیں ہو رہا تھا، اسے باپ کا غم ہرا رہا تھا۔ پلوشا نے اپنا سامان اٹھایا اور گھر سے باہر نکلنے لگی۔ بہزاد کے ساتھ ساتھ روئی تھی وہ بھی۔ شجر کی باتیں جس طرح وہ بتا رہا تھا، اسے پلوشا کے دل میں شجر کے لیے شدید نفرت پیدا ہو گئی۔ وہ ہاسٹل شفٹ ہو رہی تھی، کچھ دنوں میں زندگی تو بدل گئی تھی، اب اپنے لیے خود بھی کچھ کرنا تھا اسے، اور وہ چاہتی تھی وہ آرمی میں ڈاکٹر کی پوسٹ پر جائے، جس کے لیے اسے مزید محنت درکار تھی۔ وہ جانے سے پہلے بہزاد کے پاس آئی۔ وہ علی شاہ کی تصویریں دیکھ رہی تھی اور کچھ اس کی اور شجر کی بھی تھیں۔ پلوشا اس کے پاس بیٹھ گئی۔ بہزاد نے موبائل بند کر دیا اور دور چمکتے پوری رات کے چاند کو دیکھنے لگا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا کن الفاظوں میں آپ کو تسلی دوں، پلوشا نے کہا۔ بہزاد نے نفی میں سر ہلایا۔ تسلی نہیں چاہیے مجھے، تم کہاں جا رہی ہو؟ اس نے چہرہ موڑ کر دیکھا۔ ہاسٹل، وہ بولی۔ کیوں؟
آپ نانو کے پاس آپ آ گئے ہیں، آپ ان کا خیال رکھیے گا، مجھے زندگی میں کچھ بننا ہے، بزاد نے سر ہلایا۔ مجھے ایک فیور چاہیے آپ سے۔ وہ بس ہنکارا بھر گیا، پورے چاند پر نگاہ تھی اب بھی اس کی۔ شجر عباس کا نام اپنے نام کے آگے سے ہٹانا چاہتی ہو کیا؟ ایسا ممکن ہے؟ بزاد نے اس کی جانب دیکھا۔ وہ پاگل ہو رہا ہے، صرف دل کا برا نہیں ہے۔ آپ ایسوں کی حمایت لے سکتے ہیں؟ انہوں نے آپ کو مارنے کی کوشش کی، بلوشہ کو غصہ چڑھا تھا اس پر۔ لیکن تمہارے ساتھ اس کا اختلافات نہیں ہیں۔ مجھے آپ کی مرضی سے زندگی نہیں گزارنی بزاد۔ آپ نے صرف اپنی جان چھڑانے کے لیے مجھے پھنسا دیا۔ مجھے اس انسان سے شدید نفرت ہے، اور وہ مجھے ڈھونڈتا ڈھونڈتا مر بھی جائے گا تو بھی میں اسے کبھی نہیں ملوں گی۔ غصے سے کہہ کے اٹھی، بزاد اس کی جانب دیکھنے لگا۔ آپ میری محبت کو سمجھتے تو صحیح، میں آپ کو سمیٹ لیتی، آہستگی سے کہتے وہ آخری شکوہ کرتی وہاں سے چلی گئی، جبکہ بزاد نے اسے ڈرائیور کے ساتھ سوار ہوتے اور پھر وہاں سے جاتے ہوئے دیکھا تھا۔ اندر نانو اور اس کی ماں تھی، جبکہ اس کی ماں کے دو چھوٹے چھوٹے بچے، اور وہ الجھن کا شکار گھر سے باہر نکلا۔ زندگی میں آگے کیا تھا کیا نہیں، اسے واقعی کسی چیز کی خبر نہیں تھی۔ وہ روڈ پر چلتا جا رہا تھا، ابھی کچھ دور ہی وہ آیا تھا کہ اچانک اپنے پیچھے بلاسٹ کی آواز پر اس کا وجود ساکت رہ گیا۔ اس نے اپنی آخری پناہ گاہ کو اپنی آنکھوں سے جلتے دیکھا۔ وہ بھاگا، سیاہ رات، پورا چاند کتنا ظالم تھا، وہ روڈ پر تنہا بھاگا تھا، اس کی چیخوں نے جیسے پورا شہر جگا دیا تھا۔ وہ گھر جل رہا تھا، اس کی نانی، اس کی ماں، وہ دو بچے، کہیں کچھ نہیں تھا۔ وہ مدد کو پکارنا چاہتا تھا، وہ چاہتا تھا وہ کسی کو بلائے۔ لوگ دوڑ رہے تھے، لوگ دور ہو رہے تھے۔ وہ پاگلوں کی طرح اپنا جلتا آشیانہ دیکھتا چلانے لگا۔ وہ چاہتا تھا اس کا باپ آ جائے، جو اس کو رونے تو کیا کسی تکلیف کو اس کے پاس بھی بھٹکنے نہیں دیتا تھا۔ کوئی ہے، میری مدد کرو، اس کے الفاظ گونجے۔ وہ اندر آگ میں کودنا چاہتا تھا، لیکن لوگوں نے اسے اس پاگل پن سے بچا لیا۔ جب سب راکھ ہو گیا تو وہ کیوں زندہ تھا؟ وہ بھی مر جاتا، لیکن اسے بچا لیا گیا۔ اور نانو، اس کی ماں بھی ساتھ چھوڑ کے۔ شجر عباس، اس کی دھاڑ بہت وحشتناک تھی۔ ویری گڈ کیپٹن شجر عباس۔ مسکرا کے اسے دیکھا تو وہ بھی مسکرا دیا۔ تمہیں یقین ہے سب ویسا ہی ہوا جیسا کہا گیا تھا؟ جی سر، وہاں کوئی نہیں بچا، اور بہزاد علی شاہ وہ بھی نہیں، سنجیدگی سے کہہ کے وہ وہاں سے باہر نکل گیا۔ جب کا دل دکھا تھا، اس نے اپنے دوست، اپنے یار کو اپنے ہاتھوں سے مار دیا، لیکن وہ غدار تھا۔ وہ 24 کروڑ عوام کو مار دیتا، اس کی نسبت یہ بہتر تھا وہ خود مر جاتا۔ اسے بس اتنا پتا تھا کہ بلوشہ وہاں نہیں تھی، اب کس ہاسٹل میں تھی یہ اس کے علم میں نہیں تھا، لیکن جو طاقت، جو اختیار اسے مل گیا تھا اس کو استعمال کرتے بھلا بلوشہ کو ڈھونڈ لینا ناممکن ہو سکتا تھا؟